दरवाजे खुल गए हैं। शेख साहब, नाश्ता क्या होगा पहले ये बताया हमें। मेरा फैसल बच्चों की जगह है। मैंने अपनी जिंदगी में इतना बेस्ट स्टेज सेक्रेटरी नहीं देखा जब से मैं सियासत में हूं, 60 साल से। इज ए ग्रेट ओरेटर। मैं हमेशा मुख्तसर बात करता हूं, ट्रिपल एस, शॉर्ट, स्वीट एंड स्मार्ट। और मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि इमरान खान ने जो तारीख मरतब की है, इसका फैसला इन्हीं 10 दिनों में हो जाना है। इमरान खान जो ऐलान करेंगे, इंशाअल्लाह ताला कमेटी चौक में लाल हवेली की तरफ से तमाम लोगों के क़याम ताम, अब वैसे तो हम अंदर से शेख हैं और मेरे भाई सरवर खान साहब भी मेरे साथ मौजूद हैं, खुर्रम भी, अली नवाज भी। आमिर डोगर तो जिनजान है असेंबली की, लेकिन असेंबली को नजर लगा दी इन्होंने। इंशाअल्लाह ताला मेरे भाइयों, जो गरीब को तबाह कर दिया गया है, 30% महंगाई बढ़ा दी गई है, जो पाकिस्तान में आज सबसे अहम इशू, अहम तैनाती बना दिया गया है। आज दुनिया की नजरें पाकिस्तान की तरफ हैं कि ये डिफॉल्ट होने जा रहा है। दुनिया की नजरें पाकिस्तान की तरफ हैं कि यहाँ गरीब मर रहा है। मैंने सिर्फ ये वादा किया था, मेरे भतीजे राशिद शफीक साहब एमएलए तहरीक इंसाफ के स्टेज पे हैं, वो जुलूस लेकर आए हैं। मैं आपका रावलपिंडी के दाखिले पर, वैसे तो खुर्रम अली नवाज का भी इलाका है, खैर मकदम करता हूँ और आपको यकीन दिलाता हूँ, मैंने पलटन मैदान का भी जलसा देखा है, टिकरी ग्राउंड भी देखी है, मीनार पाकिस्तान भी देखा है। हमारा दिल बड़ा जगह थोड़ी है, लेकिन जिस दिन आप इमरान खान साहब की कॉल पे कमेटी चौक तशरीफ लाएंगे, पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा इस्तकबाल होगा। आतिशबाजी भी होगी, तकरीर भी होगी, जलसे भी होंगे। पाकिस्तान जिंदाबाद, इमरान खान जिंदाबाद। इमरान खान के चाहने वालों, अस्सलाम वालेकुम। इसका मतलब है पिंडी मिलेगी हमें। पिंडी कल एक चोर पकड़ा गया। पाकिस्तान में तो छोटी छोटी चोरियां करता रहा, कल इंग्लैंड में चोरी करते हुए पकड़ा गया। पहले भी ये कहा जाता रहा कि जिधर भी जाए गली गली मोहल्ले मोहल्ले शोर है, शरीफा का टब्बर सारा चोर है। तो अब तो उन्होंने साबित कर दिया कि वो इंटरनेशनल चोर भी है। नेशनल चोर तो थे ही, और फिर रात को छित्तर परेड भी हो गई। माल मसरूका बरामद करने के लिए छित्तर परेड भी हो गई। और ये छित्तर परेड जो पाकिस्तान के अवाम ने करनी है, वो तो अभी बाकी है। खान का तो एक ही मुतालबा है, इंतखाब, फौरी इंतखाब, जल्द अज जल्द इंतखाब, मुनसिफाना और गैर जानिबदाराना इंतखाब। और उन मुनसिफाना और गैर जानिबदाराना इंतखाबात में नून लीगियों की छित्रोल होगी। 22 करोड़ अवाम छित्रोल करेंगे। बहुत बहुत मेहरबानी। शाह महमूद कुरैशी साहब भी तशरीफ ला रहे हैं, और राजा तारिक साहब, आप हाँ अभी ठीक है। तो गुलाम सरवर खान साहब मुझे नजर आ रहे हैं, डिप्टी स्पीकर वासिक क़यूम साहब मुझे नजर आ रहे हैं, अली अवान एमएनए इस्लामाबाद से वो मुझे भट्टी साहब यहाँ नजर आ रहे हैं, सारे खुर्रम नवाज साहब भी नजर आ रहे हैं, आमिर क्यानी साहब हैं, मलिका बुखारी साहिबा हमारे साबिक गवर्नर सिंध, आज सुबह उन्होंने सदर से मीटिंग की है, नाश्ता किया, और क्लाइमेट चेंज के उन्वान पर मुफस्सल गुफ्तगू उन्होंने सदर मुमलकत से की है। ये उन्होंने ट्वीट किया था, और उनसे पूछेंगे कि क्लाइमेट चेंज जो है इस हवाले से क्या उनकी गुफ्तगू हुई है।
تو پاکستانی قوم آپ تیار ہو؟ پاکستان کا مطلب کیا؟ تیرا میرا رشتہ کیا؟ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تو میں بات کر رہا تھا کہ ایک ایسا لیڈر جس نے اپنی قوم کے لیے سب کچھ کیا ہے، اپنی ذات کے لیے کچھ بھی نہیں کیا. وہ لیڈر جن کا جینا مرنا پاکستان میں ہے، جن کے بیرون ملک کوئی اثاثے نہیں، کوئی جائیدادیں نہیں، کوئی خفیہ اکاؤنٹس نہیں، اور وہی لیڈر ایبسولوٹلی ناٹ بول سکتا ہے. اس ملک کی خودداری کو بحال کیا عمران خان نے، اور اس ملک کو جو خودی کی جو ایک ڈائریکشن ہے، جو علامہ اقبال کا فلسفہ ہے کہ دیار عشق میں اپنا مقام پیدا کر، نیا زمانہ نئے صبح و شام پیدا کر، میرا طریق امیری نہیں فقیری ہے، خودی نہ بیچ غریبی میں نام پیدا کر. یہ جو ڈائریکشن اس پہ قوم لگ گئی ہے، یہ پاکستانی قوم کی بہت بہت بڑی فتح ہے، اور یہ قوم جاگ گئی ہے. اور آج جو ترتیب ہے وہ مجھے زین قریشی صاحب نے بتا دی، اور زین قریشی صاحب مجھے بتا رہے ہیں کہ اسد عمر صاحب 4 بجے جو ہے وہ خطاب کریں گے، اور زین قریشی صاحب 4:15 بجے جو ہے بتا رہے ہیں زین قریشی کے 4:15 بجے نائب کپتان مخدوم شاہ محمود حسین قریشی صاحب جو ہے وہ خطاب کریں گے. 4:30 بجے عمران خان صاحب خطاب کریں گے، اور آج کے اس خطاب کا سبھی کو انتظار ہے. اور عمران خان صاحب اپنے خطاب میں اس تاریخ کا اعلان کر دیں گے کہ کس تاریخ کو سب نے راولپنڈی اکٹھے ہونا ہے. اور ہمارا احتجاج ہمارا حق ہے، آئینی قانونی حق ہے پرامن احتجاج، اور ہم اسلام آباد میں جو عدالت کی مختص کردہ جگہ ہے وہیں پر اپنا احتجاج جو ہے وہ ریکارڈ کروائیں گے. اور راولپنڈی کس دن اکٹھے ہو رہا ہے یہ کچھ دیر بعد ہمیں پتہ چلے گا، اور اس کا باضابطہ اعلان عمران خان صاحب کریں گے. آج جس طرح سے اس قوم نے عمران خان کی کال پر، جس طرح سے ہم لبرٹی لاہور سے چلے اور یہاں ابھی آج پہنچے یہ قافلے، لبرٹی لاہور سے جب ہم چلے تو جیسے جیسے عمران خان صاحب کی قیادت پہ قافلہ آگے بڑھتا گیا، لوگوں کی تعداد میں اضافہ ہوتا گیا. یہ وہ جذبہ، وہ جنون، وہ لگن، وہ محبت جو پاکستان بنانے کی تحریک میں قائد اعظم محمد علی جناح کے ساتھ شامل تھی، آج وہی جذبہ، وہی لگن پاکستان بچانے کی تحریک میں عمران خان کے ساتھ شامل ہے قوم.